अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों पर तबसरा और तज्जियों से स्कोर के एक और प्रोग्राम के साथ सैयद यायो हुसैनी आपकी खिदमत में हाजिर है। पाक भारत क्रिकेट के बारे में लोग जानना चाहते हैं, लोग बात करना चाहते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान क्रिकेट होनी चाहिए। स्पॉन्सर भी इसमें दिलचस्पी रखते हैं और हमारी कोशिश भी ये होती है कि अपने क्रिकेटर्स के अलावा अगर हमें कभी मौका मिले तो पड़ोसी मुल्क यानी भारत के क्रिकेटर को अपने इस प्रोग्राम में मौका दें। और आज हमारी खुशकिस्मती कि भारत का वो खिलाड़ी जो भारत के लिए 1983 वर्ल्ड कप की फातेह टीम का रुकन रहा, जिसको भारत में अर्जुना अवार्ड, पद्मश्री अवार्ड मिला, आज हमारे इस शो में मेहमान की हैसियत से मौजूद हैं भारतीय क्रिकेट टीम के 1983 के बेस्ट विकेट कीपर सैयद मुश्तबा हुसैन किरमानी साहब, जो मुख्तसर दौरे पर कराची आए। हमने उनसे रब्ता किया और उन्होंने हमारे इस शो को इज्जत बख्शी और आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। खुश आमदीद कहेंगे किरमानी साहब आपको। भारतीय क्रिकेट बोर्ड की सिलेक्शन कमेटी के साबिक सरबरा भी रहे किरमानी साहब। उनके प्रोफाइल पर अगर एक क्रिकेट परफॉर्मेंस पर अगर हम नजर डालें तो आपके सामने भारत के लिए सैयद मुश्तबा हुसैन किरमानी ने 1976 से 1986 तक कुछ 88 टेस्ट मैच खेले और इन 88 टेस्ट मैचों में उन्होंने कुछ 2759 रन स्कोर किए, 160 कैच लिए और 38 खिलाड़ियों को विकेटों के पीछे स्टंप्ड आउट किया। एक रोजा मैचों की बात करें तो सैयद मुश्तबा हुसैन किरमानी ने 1976 से 1986 तक भारत के लिए 49 एक रोजा मैचों में 373 रन स्कोर किए, 27 कैच विकेटों के पीछे और 9 स्टंप आउट किए। सैयद मुश्तबा हुसैन किरमानी साहब खुश आमदीद कहेंगे आपको आज के बहुत शुक्रिया जनाब। और ये बताएं कि बड़ी मोहब्बत आपको पाकिस्तान आकर मिली, कितने अरसे बाद पाकिस्तान आए हैं एक खिलाड़ी की हैसियत से, और अब सैयद मुश्तबा हुसैन किरमानी अपने रिश्तेदारों से मिलने पाकिस्तान आए तो कैसा महसूस किया आपने? बिल्कुल, काफ़ी तब्दीलियां आ चुकी हैं। हम ऑफिशियली जब आए थे 1978-79 जो पहला दौरा था हमारा, उसमें बिशन सिंह बेदी कप्तान रहे थे और आसिफ इकबाल पाकिस्तान के कप्तान रहे थे। और उसके बाद 1982 में आने का इत्तेफाक हुआ, फिर से पाकिस्तान का दौरा किया हमने। उस टाइम पर सुनील गावस्कर कप्तान थे और ये दो ऑफिशियल मौके थे और बाकी के वेटरन्स क्रिकेटर्स के साथ भी आने का इत्तेफाक हो गया। उसके बाद फिर मेरी चचेरी बहन की शादी में आने का इत्तेफाक हुआ 92 में, और उसके बाद मेरे भांजे मुंतज़र मेहदी की शादी में आने का सिलसिला रहा। और किरमानी साहब, ये तो आपके कुछ ख़ानदानी जो एक्टिविटीज़ थी, क्रिकेट की आपकी एक्टिविटीज़ थी, पाकिस्तान आप आए, लोगों से मिले, उस बारे में आपने हमसे बात की। पाकिस्तान और भारत को लोग खेलता हुआ देखना चाहते हैं, पाकिस्तान और भारत के क्रिकेटर्स को एक मैदान में खेलता हुआ देखना चाहते हैं, और जब दोनों टीमें मैदान में होती हैं तो स्टेडियम भर जाते हैं और लोग टेलीविजन सेट के सामने बैठ जाते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत कम अब होता है कि पाकिस्तान और भारत की टीमें आमने सामने आए। एक क्रिकेटर की हैसियत से, एक सेलेक्टर की हैसियत से, एक एक्सपर्ट की हैसियत से सैयद मुश्तबा हुसैन किरमानी पाक भारत क्रिकेट के बारे में क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, देखिए सिर्फ अवाम ही नहीं, हम क्रिकेटर्स भी एक दूसरों से खेलना चाहेंगे। हमारे में जितनी अंडरस्टैंडिंग और प्यार मोहब्बत के साथ, इतनी अंडरस्टैंडिंग के साथ जो हम खेलते चले आ रहे थे, और इसको जब नज़रअंदाज किया गया तो मैं नहीं समझता कि भाई ये काफ़ी देर चलेगा। हम फिर से वापस ये ताल्लुकात फिर से गहरे होते चले जा रहे हैं। ये सारा दारोमदार जो है बोर्ड में तस्फिया होनी चाहिए। हम खिलाड़ी तो बिल्कुल तैयार हैं एक दूसरे से खेलने के लिए, और जितना टैलेंट और जितनी प्रॉमिस इंडिया और पाकिस्तान के खिलाड़ियों में है शायद ही कहीं है। अगर ये दो, और जो जज्बा और जो जोश के साथ जो अवाम आते हैं इंडिया और पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जब भी किसी भी फील्ड में आप ले लीजिए और वहाँ पे क्राउड नजर आएगा। 83 वर्ल्ड कप के बेस्ट विकेट कीपर आप रहे। भारत के लिए आपने कुछ 88 टेस्ट मैच खेले, 12 टेस्ट मैच और खेल लेते तो 100 टेस्ट मैच आपके हो जाते। भारत की क्रिकेट टीम की परफॉर्मेंस में खासा उतार चढ़ाव आया। 2011 भारत के लिए बहुत अच्छा साल रहा, वर्ल्ड चैंपियन बने, लेकिन भारत की टीम अपने ही कदमों पर जाकर गिर गई इंग्लैंड में। और भारत के लिए कहा जाता है कि भारतीय क्रिकेट टीम घर की शेर है, और अगर रिकॉर्ड्स पर नजर डाली जाए तो अब तक जो क्रिकेट हिस्ट्री है, भारत की टीम अवे जाकर सिर्फ 37 टेस्ट मैच जीती है। भारत की क्रिकेट टीम की नाकामी की मौजूदा सूरत हाल में आप क्या वजह समझते हैं? देखिए, ये तो सवाल हर टीम हर खिलाड़ी पर आता है। तो यहाँ पे एकाएक जो वर्ल्ड चैंपियंस रहे तीनों फॉर्मेट्स में,
جس طریقے سے دھونی کی کپتانی میں جو عروج پر گئی بھارت کی ٹیم، اور اسی طریقے سے جو نیچے گرتے آ گئی ہے، تو یہ میرے دماغ میں نہیں آتی ہے بات کہ بھئی ایسی ٹیم، ایسی بہترین ٹیم اتنے برے فارم پہ کیسے آ سکتی ہے اور اتنے لمبے عرصے تک کیسے آ سکتی ہے، یہ میری سوچ کے باہر ہے۔ اچھا، اس کے پیچھے کہتے ہیں کہ کچھ پالیٹکس ہے بھارتی کرکٹ ٹیم میں، کھلاڑی دو گروپس میں بٹے ہوئے ہیں، وریندر سہواگ چاہتے ہیں کہ وہ کپتانی کریں، دھونی کپتانی چھوڑنا نہیں چاہتے، آپ اس بات سے سہمت ہیں؟ نہیں، دیکھیے یہ سب چیزیں، یہ اندرونی معاملات، یہ جو میڈیا میں آتی ہیں، یہ اندرونی معاملات نہیں ہیں، یہ ان کی طرف سے لکھ دیتے ہیں کہ بھئی یہ ایسے ہیں، یہ وہ ایسے ہیں، یہ ان کے خیالات ایسے ہیں۔ مگر صاف صاف سہواگ نے بھی اپنے سٹیٹمنٹ میں کہہ چکے ہیں کہ بھئی ہم ریٹائر نہیں ہوئیں گے، اگر کسی کو نکالنا ہے ہمیں وہ نکال سکتے ہیں۔ اور دھونی بھی نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ بھئی میں ذرا تھوڑا سا ٹیسٹ میچز سے ذرا تھوڑا سا ریسٹ لینا چاہوں گا، صرف میرا کنسنٹریشن 2000 آگے کا جو 15 ورلڈ کپ جو ہے اس پہ زیادہ کنسنٹریشن دینا چاہوں گا، کیونکہ ہم ریننگ ورلڈ چیمپئنس ہیں، تو اس لحاظ سے میں صرف لمیٹڈ اوورز میں کنسنٹریٹ کرنا چاہوں گا۔ اگر بورڈ چاہی یا سلیکشن کمیٹی چاہی کہ کوئی اور کپتانی کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ان لوگ کے سٹیٹمنٹس رہے ہیں۔ کیروانی صاحب، پاکستان میں بھی بڑے بڑے کرکٹر آئے، بھارت میں بھی بڑے بڑے کرکٹر آئے، لیکن سچن ٹنڈولکر نے پاک بھارت کرکٹ میں جو مقام حاصل کیا، بھارتی کرکٹ میں لوگ انہیں دیوتا کی طرح پوچھتے ہیں، لیکن آج کل ایک بحث ہو رہی ہے کہ سچن ٹنڈولکر کو ون ڈے کرکٹ کو الوداع کہہ دینا چاہیے، ٹیسٹ کرکٹ پر کانسنٹریٹ کرنا چاہیے، اور آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جی، اب یہاں پہ تو بہت ہی کٹھن سوال ہے آپ نے جو کیا ہے۔ یہ سارا دار و مدار صرف کھلاڑی پر ہی ہوتا ہے، اور سچن ٹنڈولکر نے جو بھی وہ کر رہے ہیں وہ ایک ورلڈ ریکارڈ قائم ہوتے چلے جا رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں چین کرتا بھی اس میں یہاں پہ تھوڑا سا ڈیلیکیٹ سچویشن پہ ہے، بورڈ بھی اس معاملے میں دخل اندازی نہیں کرنا چاہے گی میرے خیال سے، اور یہ پورا ڈیسیشن سچن کا ہی ہوئے گا۔ سچن ہی اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ بھئی اب سارے کے سارے انتظار میں ہیں کہ ان کا 125 شتک کب بنے گا۔ جیسے ہی یہ بنے گا شاید کچھ ڈیسیشن سچن بھی لے لیں گے، اور میرے خیال سے وہاں پہ سلیکشن کمیٹی بورڈ والوں نے بھی مل کر بات کریں گے سینئر کھلاڑیوں سے جو بہت ہی برے فارم سے گزر رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے کہا کہ بھئی اتنا بہترین پرفارمنس رہا ہے، ایک کیسے ہو گیا یہ تو اٹس اے سائیکل بائی اٹ سیلف جو کہتے ہیں، جو ہر کھلاڑی ہر ٹیم پر آتا ہے، مگر یہ بہت ہی جلدی بھارت کی ٹیم پر آ گیا ہے۔ انگلینڈ میں 4 ٹیسٹ میچز ہار گئے لگاتار، آسٹریلیا میں 4 ٹیسٹ میچز بہت بری طرح، اور اگر آپ ریکارڈ دیکھیں گے پچھلے ریکارڈ جتنے بھی دورے ہوئے ہیں آسٹریلیا اور انگلینڈ کے، یہ ایک ٹریڈیشن یا کلچر کہیے، کلچر تو نہیں کہوں گا میں، مگر ہم ہر وقت اتنی بری طریقے سے ہارے نہیں، کوئی بھی بھارت کی ٹیم اتنی بری طریقے سے ہارے نہیں جس طریقے سے دھونی کی ٹیم نے ہاری ہے، مگر ہم نے کافی کمپٹیٹو کرکٹ کھیلی ہے، کئی میچز جیتے بھی ہیں، ہارے بھی ہیں، مگر جو کنڈیشنز آسٹریلیا میں اسی طریقے کے کنڈیشنز انڈیا میں نہیں ملتے۔ بھارت کے لیے 88 ٹیسٹ اور 49 ایک روزہ میچ کھیلنے والے سید مجتبیٰ حسین کرمانی آج کے اس پروگرام میں ہمارے خاص مہمان، مزید کچھ ان سے بات چیت کریں گے لیکن اس بریک کے بعد۔ ایک مرتبہ پھر کہیں گے آپ کو خوش آمدید آج کے اس پروگرام میں۔ خاص بات چیت ہماری بھارت کے سابق ٹیسٹ وکٹ کیپر، 1983 ورلڈ کپ کے بہترین وکٹ کیپر سید مجتبیٰ حسین کرمانی ہمارے مہمان۔ مجتبیٰ کرمانی صاحب، آپ ایک وکٹ کیپر کی حیثیت سے بھارت کے لیے کئی اچھی پرفارمنسز آپ نے دیں، اگر ایز اے وکٹ کیپر میں آپ سے پوچھوں موجودہ کرکٹ میں سید مجتبیٰ حسین کرمانی کس وکٹ کیپر سے انسپائر ہے؟ ابھی دیکھیے، اب ہمارا زمانہ اور اس زمانے میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اب زیادہ جو دھیان دے رہے ہیں کہ کوئی ایک بیٹسمن ملے جو وکٹ کیپنگ بھی کر سکے، یعنی آل راؤنڈر چاہیے وکٹ کیپنگ میں بھی آپ کو بیٹنگ کی اضافی صلاحیت کے ساتھ۔ بالکل، ابھی یہاں پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بھئی یہاں پہ وکٹ کیپنگ کی قابلیت یا اسپیشلسٹ وکٹ کیپر کو نہیں دیکھا جا رہا ہے، پہلے بلے باز کو دیکھ رہے ہیں جو رن بنائیں اور ہو کین سٹاپ دا بال لائک
मेरा नजरिया ये है। लेकिन आप समझते हैं, इस बात से इत्तेफाक करते हैं, एक विकेट कीपर 100 रन करता है, 3 कैच छोड़ देता है, वो तो बराबर हो जाती हैं सारी चीजें? नहीं, देखिए कोई भी होना बोल के तो नहीं छोड़ता है, ये इत्तेफाक की बात हो जाती है। हर कोई अच्छा से अच्छा प्रदर्शन या परफॉर्मेंस दिखाना चाहता है। कोई भी ऐसे ही नहीं जाता है कि भाई मैं जीरो बनाने जाऊं या कैचेस छोड़ने जाऊं। ये होता ही है खेल में, हर कोई छोड़ना ही ज़रूरी है। इसका कंसिस्टेंसी देखी जाती है कि भाई कितने पकड़ते हैं, कितने छुटते हैं। इंडियन प्रीमियर लीग हो रही है, उसमें पाकिस्तानी क्रिकेटर्स नहीं खेल रहे, लेकिन अभी वर्ल्ड हॉकी सीरीज इंडिया में हुई, उसमें पाकिस्तान के खिलाड़ी जा रहे हैं। जंग ग्रुप और टाइम्स ऑफ इंडिया की मुश्तरका पेशकश के अमन की आशा, दोनों मुल्कों के अवाम प्यार मोहब्बत से करीब आएँ, दोनों मुल्कों में जो है प्यार मोहब्बत परवान चढ़े। आप इस बारे में क्या कहेंगे? आप इस कोशिश के बारे में क्या कहेंगे? दो मीडिया ग्रुप्स इस चीज़ को आगे ला रहे हैं कि दो जो मुल्क हैं वो आपस में आएँ, क्रिकेट हो, दीगर रवाबित बहाल हो। जी, हम तो यही चाहते हैं। सारे, अगर आप किसी भी कंट्रीज़ के दरमियान अमन चाहिए, भाईचारा चाहिए, तो मैं समझता हूँ स्पोर्ट्स ही साथ में लेके आ सकती है किसी भी अवाम को, किसी भी गवर्नमेंट को, किसी भी कंट्रीज़ को। तो ये कोशिश जारी है और मैं समझता हूँ जल्द से जल्द ये बिल्कुल इसके ऊपर इत्तेफाक होएगा। और सारे के सारे अवाम यही चाहते हैं कि फिर से ये दौरे शुरू हो जाएं इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान। और हम क्रिकेटर्स भी यही चाहते हैं कि, क्योंकि कोई तफरीक़ा नहीं है, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं है हमारे उसमें कि भाई ये ऐसे हैं या वो ऐसे हैं। बस हम बिल्कुल स्पोर्ट्स की नज़रिए से देखते हैं, सारे खिलाड़ी इसी नज़रिए से देखते हैं। इतना मुझे इतना बेहतरीन लग रहा है कि पाकिस्तान के खिलाड़ी जो मेरे साथ खेले, मेरे ख़िलाफ़ खेले हैं, उनसे मुलाकात करते हुए, जैसे कि ज़हीर अब्बास साहब, वसीम बारी, इकबाल कासिम, तौसीफ़ अहमद, और उम्मीद कर रहा हूँ मैं कि और दूसरे खिलाड़ियों से भी मिलूँ इस छोटे से दौरे में। तो हुसैन किरवानी हमारे साथ मौजूद हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, एशिया कप में क्या इम्कानात हैं? और क्रिकेटर फिल्मों में की तरफ भी गए और मुश्तबा किरमानी भी उन क्रिकेटर्स की फहरिस्त में शामिल हैं। कुछ इनसे फिल्मों के तजुर्बात पर बात करेंगे, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद। एक मरतबा फिर कहेंगे आपको खुशामदीद। सैयद मुश्तबा हुसैन किरवानी, भारत के साबिक टेस्ट विकेट कीपर, स्कोर स्पेशल में आज हमारे मेहमान। 1983 वर्ल्ड कप की फातिह टीम के आप रुकन थे, फिर आप फिल्म में भी काम आपने किया। कभी अजनबी फिल्म का नाम था। संदीप पाटिल जो भारत के साबिक टेस्ट क्रिकेटर हैं, वो भी उस टीम का हिस्सा थे जो फिल्म में जिसमें परफॉर्म किया। अब यहाँ पे जब खेल रहे थे तो हमें एकदम पता चला कि संदीप पाटिल फिल्म में ज्वाइन हो रहे हैं, बॉलीवुड में जा रहे हैं। तो कंफर्म हो चुका था कि एक फिल्म बन रही है, संदीप पाटिल हीरो हैं उसके, और पूनम डिलन और देवश्री रॉय उस ज़माने के मशहूर एक्ट्रेसेस थे और ये फिल्म की हीरोइन थी। तो हमने ऐसे ही मजाक किया संदीप से, यार तुम हीरो बन गए यार, हमें भी कहीं छोटा मोटा रोल दे दे यार, बोल के भूल गया मैं। जब 83 वर्ल्ड कप जीते बाद से हम सारे के खिलाड़ी एक एक के बाद लॉर्ड्स की बालकनी पे बुलवाए जा रहे थे और जो क्राउड नीचे जम गया था तो चीयर कर रहे थे हमारे को। तो मैं एक बहुत बड़ा फ़ैन रहा क्लिंट ईस्टवुड का, जो हॉलीवुड के मशहूर व मारूफ एक्टर हैं। तो वो उनके मुंह में हर वक्त एक चुट्टा रहता था, सिगार, जिस तरीके से वो अपने दांतों के बीच में से चबाते थे और आंखें उनकी बहुत ही छोटी थीं। तो मैं भी उनको एम्यूलेट करना चाह रहा था, तो उस मौके से सिगार मिल गया था मेरे को। तो वही सिगार पकड़ के मैं बालकनी पर गया। जैसे ही मैंने वो सिगार को पकड़ते हुए क्राउड की तरफ हाथ हिलाया तो ये डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स देख रहे थे। तो उन्होंने ये कहा कि भाई यार ये सीन के लिए ये जमेगा, बहुत बढ़िया, उसके एक्सप्रेशन ज़बरदस्त हैं, जिस तरीके से उसने वो चुट्टा जो अपने दांतों में चबा रहा है, इसको पकड़ो। तो उस तरीके से संदीप पाटिल ने वापस जब हम लौटे फाइनल विक्ट्री के बाद 83 वर्ल्ड कप के बाद, तो संदीप ने कहा यार तू एक्ट करेगा मेरी पिक्चर में? मैं बोला देखो भाई, रोल देना है तो सही रोल दीजिए आप हमें, आपसे हमें जूते नहीं खाना है पिक्चर में वो रोल हमें मत दीजिएगा। अरे वाह क्या भाव खा रहा है यार, अबे हम ऑफर कर रहे हैं। तो बहरहाल एक डिसेंट रोल था, आई डू कराटे इन दैट।
کراٹے ایکسپرٹ کی حیثیت سے میں بس یہ چمکتا ہوا سے بڑی اسکرین پہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ کیسے لگتا ہے، بس اس انداز سے میں نے کرمانی جی آپ نے فلم میں کام کیا، سندیپ پاٹل نے کیا فلم میں کام کیا، ونود کامبلی نے کیا، اجے جڈیجا نے کیا، سنیل گواسکر نے بھی سنیل کیا۔ گواسکر نے کیا، پاکستان کی طرف سے محسن نصر خان نے فلم میں کام کیا، آپ کے ملک میں جا کر انہوں نے فلم میں کام کیا۔ پاکستان اور بھارت میں اب کرکٹر سیاست میں بھی آ رہے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی ہاں، بے حد ہماری طرف سے بھی چیتن چوہان ممبر آف پارلیمنٹ رہ چکے ہیں، کیرتی آزاد، اور یہاں پہ جب ہم نے دیکھا عمران خان بہت ہی گہرائی کے ساتھ سیاست میں داخل ہوئے ہیں، تو بس میں تو یہ میرا نظریہ ہے کہ میں ان کو دیکھنا چاہوں گا وٹ ایور ہی از ایمنگ ایٹ دی ہائیسٹ لیول آف پالیٹکس۔ آئی وش یو آل دا بیسٹ عمران بھائی، ہم دیکھنا چاہیں گے کہ بھائی ہاؤ اے کرکٹر کین ہولڈ دا کنٹری ایٹ دی ہیلم آف افیئرز۔ آپ نے بات کی سیاستدان کرکٹ کے میچ دیکھنے جاتے ہیں، کرکٹر سیاست میں آ رہے ہیں، پاکستان اور بھارت کرکٹ میں سیاست ہوتی ہے؟ دیکھیے یہ سیاست جو لفظ ہے نا، یہ یونیورسل لفظ ہے، کہیں زیادہ ہوتی ہے کہیں کم ہوتی ہے۔ اٹ از ان ایوری واک آف لائف، دیٹس فار شیور۔ بس اب اس کے ساتھ ہی چلنا ہے ہمارے کو، کیونکہ ہمارے ہر بورڈ میں، خاص طور سے انڈین بورڈ میں ہمارے چیف منسٹرز موجود ہیں ایسوسیشن میں ایز پریزیڈنٹس، اور ان کا رہنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ کئی حل نکل جاتے ہیں ان کو ساتھ رکھنے سے، کیونکہ گورنمنٹ کے معاملے ہوتے ہیں ٹورنگ میں، ٹورزم میں، جب باہر کی ٹیم آتی ہے تو ویزا کے پرابلمز آ جاتے ہیں، کئی ایسے معاملات آ جاتے ہیں جہاں پہ آپ کو پولیٹیشینز کی سہایتا لینے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ ایشیا کپ 2012 کون جیتے گا کرمانی صاحب، پاکستان، بھارت یا سری لنکا؟ ابھی دیکھیے میں تو سمجھتا ہوں اب ایک جواب۔ نہیں میں ایک ہی جواب دوں گا، مگر یہاں پہ ذرا تھوڑا سا تلنا کرنا چاہوں گا تینوں ٹیموں کا، کیونکہ پاکستان کی یہ جو موجودہ جو ٹیم ہے، اتنی ٹیلنٹڈ اور اتنی ابھرتے ہوئے کھلاڑی جو آئے ہیں اس میں سمجھتا ہوں دے ول بی ویری گریٹ کمپٹیٹرز ٹو انڈیا اینڈ سری لنکا۔ میں تو چاہوں گا بھارت جیتے، اور میں چاہوں گا کہ پاکستان جیتے۔ اب دیکھیے اب سری لنکن والا ہی بولیں گے بھئی ہم جیتنا چاہیں گے، سیٹ خالی ہے ادھر، سری لنکن والے ہیں نہیں ادھر۔ کرمانی صاحب دل تو چاہتا ہے آپ سے بہت سارے سوالات کروں، اور جو لوگ اس وقت ٹی وی اسکرین پر آپ کو دیکھ رہے ہیں وہ چاہ رہے ہوں گے کہ کبھی آپ نے کپل دیو کی گیند پہ کیچ کیا، پاکستان کا دورہ کیا، میں وہ سوالات کروں، لیکن وقت جسے آپ اپنی زبان میں سمے کہتے ہیں مجھے اس بات کی اجازت نہیں دے رہا، لیکن ایک سوال جاتے جاتے میں آپ سے ضرور کروں گا۔ ہر کھلاڑی کا سٹائل ہوتا ہے، ہر کوئی کسی نہ کسی چیز کو فالو کرتا ہے، آپ نے یہ جو مونچھیں رکھی ہیں اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تو بہت بڑا سوال کیا آپ نے اس مونچھوں کی۔ یہ اس کو کہتے ہیں ورجن مسٹاش، کیونکہ آج تک کہ اس کے اوپر بلیڈ نہیں چلی ہے، تو ایسی ہی جب سے یہ مونچھیں آئی ہیں جب سے بلیڈ نہیں چلی ہے یہاں پہ تو آپ نے کوئی قسم کھائی تھی؟ نہیں کوئی نہیں، بس ہم نے ایسی چھوڑ دی، بس ہم نے اس کے اوپر کوئی قسم نہیں کھائی، آج تک کہ قسم کھانے کا اتفاق بھی نہیں ہوا، نہ کھائیں گے ہم۔ تو بہرحال یہ اوریجنل ورجن مسٹاش، ہم نے تو ادھر مونچھوں سے لوگوں کو دیکھا ٹرک کھینچ رہے ہیں، چیزیں اٹھا رہے ہیں، کبھی آپ نے ایسی کوشش کی؟ نہیں، وہاں بہت دور کی بات ہے صاحب، ہماری ٹرک وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے، ہم اس کو سنبھالیں یہی بہت بڑی چیز ہے۔ ہاں جی، تو بس یہ قدرتی بال ہیں، یہ جمال بال کہتے ہیں، جو ابھی تک کے یہاں سے جو نکالتے ہیں نا بچوں کو، یا ابھی یہاں سے جو نہیں نکلے ہیں، تو یہ بس ایسے ہی رہیں گے۔ جاتے جاتے ایک آخری سوال سید مجتبیٰ حسین کرمانی آپ سے میں یہ کرنا چاہوں گا، بڑی اچھی آپ سے گفتگو ہوئی، اور ڈیفینیٹلی وہ لوگ جو آپ کو کرکٹ کے میدان میں کھیلتا ہوا دیکھا ہوگا، انہوں نے اگر وہ اس وقت اسکرین پر آپ کو دیکھ رہے ہیں تو وہ بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہوئے ہوں گے آپ کی گفتگو سن کر کہ آپ آج جیو نیوز پر ان کے سامنے موجود ہیں، بات کر رہے ہیں، سوالات کے جوابات دے رہے ہیں۔ کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ اس اسکرین کے توسط سے اپنے چاہنے والوں کو، پاکستانی عوام کو؟ جی ہاں بالکل، میں یہ کہنا چاہوں گا سارے عوام کو جو ٹیلی ویژن، جیو ٹیلی ویژن پر دیکھ رہے ہیں اور ہماری آواز سن رہے ہیں، پہلے تو آپ سب کو ہمارا سلام، اور ہمارا پیغام یہی رہے گا کہ بھائی جدھر بھی ہیں آپ لوگ امن اور پیار اور محبت کا پیغام پھیلائیں، اور جہاں تک کہ سچائی کی بات آتی ہے، آنیسٹی and sincerity will be the key to any successful, very successful life. تو
اس بنا پر میں آپ لوگ سب سے خدا حافظی کہنا چاہوں گا. اینڈ آئی وش یو all the best, all the very best to all those viewers of Jio Television. بہت شکریہ مشتبہ حسین کرمانی صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. بھارت کے سابق ٹیسٹ وکٹ کیپر کی گفتگو آپ کو کیسی لگی؟ فیس بک پر آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہمارے پیج score.geo news. ای میل کرنا چاہتے ہیں انٹرویو کے بارے میں score@geo.tv. سید یا حسینی کو آج کے خاص مہمان بھارت کے سابق ٹیسٹ وکٹ کیپر، سابق چیف سلیکٹر اور کرناٹکا اسٹیٹ کے ڈائریکٹر سید مشتبہ حسین کرمانی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.